बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज एक ऐसा इस्म आज़म जो बड़ा पोशीदा राज है, मख्फी राज है और बहुत बड़ा सीने का ये राज है जो आपको बताने लगे हैं। इस पर अमल करके आप बहुत सारी रूहानी कुव्वत के मालिक बन सकते हैं, क्योंकि ये इस्म आज़म है और ये ऐसा इस्म आज़म है जो जिसको हासिल हो जाए, जिसको पता चल जाए, जिसको मिल जाए, और कहते हैं ना कि बिना मुर्शदा राह नहीं हाथां दे ते दुद्धां बाज नहीं रिजदी खीर साईं फकर कुल जहान दा आसरा ने ए अल्लाह दे हेन वजीर साईं। ये अल्लाह वालों के पास ये चीज मिलती है और हमें अल्लाह वालों से ये मिली, अल्लाह वालों से ये मिली और ये आप तक पहुंच रही है। अगर आपने इसको हासिल कर लिया, इसको पा लिया, इसको अपना लिया, इसका फैज ले लिया, तो फिर बहुत सारी रूहानी ताकत आपके पास मौजूद होगी जो किसी भी शैतानी ताकत का मुकाबला करने के लिए काफी होगी। आइए ये अमल मैं आपको बताता हूं। इसकी रूहानी कुव्वत इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि फिर कोई भी शैतानी पावर और शैतान का पैरोकार, शैतान का चेला कड़छा, कोई आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। बड़े से बड़ा जादूगर, जादू करने वाले और करवाने वाले आपका बाल भी बीका नहीं कर सकेंगे। ये मशहदी साहब इतने कमाल का, हजरत चंद पीर सरकार साहब, पीर तरीकत रहबर शरीयत हजरत चंद पीर सरकार साहब और हजरत पीर बाबूजी साहब ने ये चिल्ले किए हुए हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसा उनके ऊपर करम फरमाया है कि पूरी दुनिया में जहां कहीं भी जिन्नात हैं, जिन्नात के बड़े बड़े खास मरीज जिनको कई कई साल हो गए जिन्नाती वो असराते बद में फंसे हुए लोगों को निकाल रहे हैं, कई कई सालों से जो फंसे हुए उनको निकाल रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान और दुनिया भर से लोग खिंचे चले आ रहे हैं। और फिर उसके अलावा ये ऑनलाइन भी उस पर इलाज किया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये करम है कि अल्लाह ताला के फजल की, ये उसकी अता की ये करम नवाजी है कि रब ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद को बेमिसलो बेमिसाल और लारैब कलाम बनाया है और इसी कलाम के ऊपर हमारा यकीन आज़म है कि पूरी कायनात में जितने भी उलूम हैं वो इसके आगे सरनगू हैं और कुरान करीम सुपर पावर ताकत है, बेमिसलो बेमिसाल है। कुरान के साथ जो जुड़ गए और कुरान वालों के साथ जो जुड़ गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी खैर से उनको महरूम नहीं फरमाता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको अता फरमाता है। क्योंकि कुरान मजीद वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मोमिनीन, कुरान हकीम वो किताब है जो मोमिनों के लिए शिफा है और बाइसे रहमत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन दोनों शहजादों ने अल्लाह के फजल से कुरान मजीद से, कुरान हकीम से ये इलाज करते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कामयाबियाँ अता फरमाता है और बड़े बड़े लोगों को इसका फैज़ नसीब होता है। तो ये अमल इन्होंने किया हुआ है और उनकी ख्वाहिश थी कि ये अमल आगे भी बताया जाए। तो ये अमल वो है जो 70,000 फरिश्तों की तस्बीह है, 70,000 फरिश्तों की तस्बीह रोजाना आप नमाज इशा जब अदा कर चुके हैं, उसका तरीका सुन लें। नमाज इशा जब अदा कर चुके हैं तो नमाज इशा अदा कर लेने के बाद आप अपने मुसल्ले पे बैठे रहें। अच्छा, नमाज इशा एहतमाम के साथ पढ़नी है, इंतहाई एहतमाम करके, यानी बावुजू हैं और मुअत्तर हो जाएं, अतर से इतर लगाएं, खुशबू लगाएं और अपने लिबास को मुअत्तर कर लें, पाकीज़ा हों और सफ़ेद कपड़े पहने, सफ़ेद कपड़े पहने, सफ़ेद सदका करें, आटे का सदका करें, चावलों का सदका करें। चावल भी सफ़ेद होते हैं, राइस, और आटा भी सफ़ेद होता है। और इसके साथ एक सदका रेड, लाल सुर्ख कलर में करें। अब वो लाल सुर्ख कलर में या लोबिया कर लें या फिर गोश्त कर लें और मिकदार जिस कदर बड़ा अमल करना है उसी कदर उसकी मिकदार भी ज्यादा हो। तो आप ये सदका करें, सफेद आटा, सफेद चावल और लिबास उस दिन जेबतन जो करना है वो भी सफेद हो, जो नीचे चादर बिछानी है वो भी सफेद हो,
بعد نماز عشاء 360 مرتبہ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ 360 مرتبہ یہ تسبیح آپ نے پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 360 مرتبہ یہ پڑھیں، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم، بس یہاں تک پڑھیں۔ اور اگر پوری پڑھیں تو سبحان اللہ، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون، هو اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنى یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ 360 مرتبہ یعنی 360 مرتبہ آپ اس کو پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، بہت افضل ہے، اور چھوٹا درود پاک پڑھ لیں تو بھی ٹھیک ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ 360 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے دعا مانگنی اللہ تعالیٰ سے، یا اللہ میرے اس اسم اعظم کے عمل کو اپنی بارگاہ عالی شان میں قبول و منظور فرما۔ 21 دن تک آپ اس کو کرتے رہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ 3 مرتبہ سورہ مزمل شریف پڑھیں۔ کتنی مرتبہ؟ 3 مرتبہ۔ 3 مرتبہ سورۃ مزمل شریف پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل کرنے کے بعد اپنے بستر پر آ جائیں، پہلی رات میں ہی خواب میں آپ کو اس کا اشارہ ہو جائے گا، ورنہ 21 دن کے اندر اندر آپ کو روحانی قوت وہ حاصل ہوگی جو آپ چاہتے ہیں۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے، بھلے کا بھلا، بھلائی کی نیت کے ساتھ اس سے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں، اور اس کی خصوصی اجازت کے لیے آپ نے اس کو لائک کرنا ہے اور کمنٹ کے اندر درود پاک لکھنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد ہوگی، رب کا کرم ہوگا، اس کا فضل ہوگا، بیڑے پار ہو جائیں گے، اور یقین عزم کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ 21 دن کے اندر اندر، بلکہ پہلے رات کے اندر ہی اللہ پاک اس کا فیض آپ کو عطا فرمانا شروع فرما دیں گے۔ آپ اگر ہمارے ساتھ روحانی رہنمائی کے لیے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارے نمبر آپ نوٹ کر لیں۔ پہلا نمبر ہے ہمارے حضرت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت چند پیر سرکار صاحب کا، وہ ہے 0307 786 9280۔ دوسرا نمبر ہے ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب کا 0301 4056 تیسرا نمبر ہے ہماری خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ دارالعلوم جامعہ جیلانیہ رضویہ حسنین آباد شریف، اکیڈمی روڈ، گلبرگ 3، لاہور کینٹ، وہ ہے 0309 9078 چوتھا نمبر ہے ہمارے جناب علی رضا شاہ صاحب کا 0305 44 80 پانچواں اور آخری نمبر ہے 0336 4031 170۔ ان نمبروں کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں۔ اگر آپ روحانی رہنمائی لینا چاہتے ہیں اپنے علاج معالجہ کے لیے، جادو ہے، جنات ہیں، کینسر ہے، ٹی بی ہے، فالج ہے، لکوہ ہے، تو اس طرح کی ناگہانی امراض کے علاج کے لیے جو جادو اور جنات کی وجہ سے لگ چکی ہیں اور دوائیاں کھا کر جس کا علاج نہیں ہو رہا، ہاسپٹلوں میں کلینکوں سے جواب مل چکا ہے، حکیموں طبیبوں ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے، تو پھر آپ رابطہ کریں اور اپنے علاج کے لیے آپ روحانی رہنمائی حاصل کر لیں۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے، بھلے کا بھلا۔ بھلائی کی نیت کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینل پیر ابو نعمان رضوی سیفی کو سبسکرائب کریں، اور فیس بک پیج پیر ابو نعمان رضوی سیفی کو فالو کریں۔